बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम कामरान खान और आप देख रहे हैं MZS यूट्यूब व्लॉग। खुश आमदीद कहता हूँ आप सबको। साल 2025 में प्रॉपर्टी की प्राइसेस मज़ीद गिरेगी और इसकी वजूहात क्या होंगी, आज मैं इसे डिस्कस करूँगा। और प्राइसेस क्यों गिरेंगी ये भी आपको बताने जा रहा हूँ। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को व्हाट्सएप के जरिए अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आप कमेंट्स में फीडबैक ज़रूर दिया करें। बाज़ औक़ात में अपनी वीडियो का टॉपिक का आपके कमेंट से सिलेक्ट करता हूँ। आइए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। साल 2025 में प्रॉपर्टी की प्राइसेस मज़ीद गिरने की तवक्को है, लेकिन कौन सी प्रॉपर्टी? ये नहीं कि साल 2025 में सोसाइटी की प्राइसेस जैसा कि ड्रॉप है उसके गिरने की भी तवक्को है, और उसके अलावा एक नया सेक्टर जो बड़ी धूमधाम से हुकूमत ने लॉन्च करने का कहा था, हाई राइजेस, उनकी प्राइसेस भी अब गिरना स्टार्ट हो गई हैं। हाई राइजेस में बुकिंग हुई थी और बहुत सारे हाई राइजेस नई सोसाइटीज़ में बने थे। इसके अलावा बहुत सारे हाई राइजेस शहर के सेंट्रल से, जहां ज़िंदगी की गहमोगहमी है, इससे दूर जाके बने थे। जैसे अक्सर लाइव सेशन में आप लोग कमेंट करते हैं कि क्या फैसल हिल्स में हमें फ्लैट बुक करवा लेना चाहिए, क्या कैपिटल स्मार्ट सिटी में हमें फ्लैट बुक करवा लेना चाहिए, रायवे रोड पे जाके हमें फ्लैट बुक करवा लेना चाहिए। वो फ्लैट्स आप बड़ी तेज़ी से अपनी कदर को खो रहे हैं क्योंकि वो आबादी से बहुत दूर है, जल्दी जल्दी वो रेंट पे नहीं लगेंगे। मैंने आपको बताया ना कि यूजलेस प्रॉपर्टी कौन सी थी, यानी कि साल 2016 से लेके साल 2024 तक यूजलेस प्रॉपर्टी वो वाली थी जो प्रॉपर्टी हमने शहर से 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 30 किलोमीटर, 50, 80, 100 किलोमीटर दूर जाके सोसाइटीज़ में खरीदी, वो यूजलेस प्रॉपर्टी थी। अब यूजलेस हाई राइज इन्वेस्टमेंट कौन सी है कि जो हमने इन्हीं प्रोजेक्ट के अंदर जाके फाइल्स खरीद ली। इसके अलावा एक और फाइल्स भी यूजलेस साबित होने जा रही है। वो फाइल जो हमने इस्लामाबाद में खरीदी, रावलपिंडी सेंट्रल में खरीदी, कराची में खरीदी, लाहौर डाउनटाउन में खरीद ली, लेकिन डिलीवरी नहीं हो रही, प्रोजेक्ट एक अरसे से पड़ा हुआ है, स्टे हो रहा है, या फिर कोई और वजह है। इस्लामाबाद के दर्जनों प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिसमें लोगों ने फाइल्स खरीदी हुई हैं, डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं हो रही, जिसकी वजह से उनकी प्राइसेस ज़मीन भूस हो गई हैं, इतनी माइनस में चली गई है फाइल। लेकिन जिस तरह से नई बनने वाली सोसाइटीज़ की फाइल को झटका लगा, 70, 80, 30% माइनस पे हैं, इसी तरह अब नए बुक होने वाले हाई राइजेस को भी झटका लगा है। और सबसे बड़ा फाइल पे माइनस जो रिकॉर्ड किया गया है वो फेज़ 8 बिजनेस डिस्ट्रिक्ट का है, जिसे आप न्यू ब्लू एरिया भी कहते हैं, और उसकी फाइल को सबसे बड़ा झटका लगा है। अब उसकी फाइल को क्यों झटका लगा है, ज़रा ये जानने की कोशिश करेंगे। फेज़ 8 बिजनेस डिस्ट्रिक्ट की फाइल को इसलिए झटका लगाया कि वहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी टॉल बिल्डिंग्स बना ली गई, इतनी ज़्यादा हाई राइजेस बना लिए गए, लेकिन इर्द गिर्द फेज़ 8 में ना तो कोई बड़ा हॉस्पिटल है, ना यूनिवर्सिटी है, ना ही कोई ऐसी फौज की यूनिट है, या कोई सरकारी मिनिस्ट्री, इदारा, डिपार्टमेंट कोई भी नहीं है जहाँ जॉब करने वाले लोग वहाँ उन बड़े बड़े हाई राइजेस में बने हुए फ्लैट्स के अंदर रेंट पे रहें। अब आप बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के अंदर चले जाएं तो आपको 15,000 रुपये का भी 2 बेडरूम का फ्लैट मिलता है, 20,000 रुपये का भी, 25,000 रुपये का भी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वहाँ पे सप्लाई एक्स्ट्रा है, बहुत ज़्यादा फ्लैट्स हैं, लेकिन रिहायशी वहाँ है नहीं है, और इसलिए वहाँ डिस्ट्रिक्ट में आपको ऐसे फ्लैट भी मिलते हैं कि लोग ओवरसीज़ पाकिस्तानी आपको फ़ोन करते हैं कि यार मेरे फ्लैट की देखभाल करते रहना, आप उसके अंदर रिहाइश रख लें। अगर यही बिजनेस डिस्ट्रिक्ट वाले फ्लैट्स आपने जो वहाँ 2 करोड़, 2.5 करोड़, 1.5 करोड़, पौने 2 करोड़ में खरीदा, अगर यही फ्लैट्स आप G11 में खरीदते, 2 बेडरूम का ना खरीदते, 1 बेड स्टूडियो खरीद लेते, अगर यही फ्लैट आप F11 में खरीदते, अगर यही फ्लैट आप E11 में खरीदते, अगर यही फ्लैट आपके G13 में होते या फिर किसी इस्लामाबाद के सेक्टर में होते, तो यहाँ बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ के स्टूडेंट आके यहाँ पे रहते हैं, वो शेयर कर लेते हैं फ्लैट, और वहाँ पे अब देखें G11 का एक 2 बेडरूम का फ्लैट 1.5 लाख रुपए की ज़्यादा माहाना रेंट,
ڈیمانڈ کر رہا ہے اور اسے مل رہا ہے. اب اسی طرح E11 کا 2 بیڈروم کا فلیٹ آپ کو تقریباً 70 سے 80 ہزار روپیہ مہینہ کا رینٹ دے رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آپ جب اسلام آباد کے اندر ہیں تو اسلام آباد کے اندر کئی درجنوں کے حساب سے منسٹریز ہیں, اسلام آباد کے اندر درجنوں یونیورسٹیز ہیں, اسلام آباد کے اندر بڑے بڑے ہاسپٹلس ہیں, پرائیویٹ ہاسپٹلس ہیں, پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں. وہ سارے لوگوں نے کہیں نہ کہیں اسلام آباد کے اندر رینٹ پہ رہنا ہوتا ہے. جب انہوں نے اسلام آباد کے اندر رینٹ پہ رہنا ہے تو یاد رکھیے کہ انہوں نے اسلام آباد کے اندر مہنگا فلیٹ شیئر بیسس پہ خرید لینا ہے. لیکن کیا اسلام آباد میں رہنے والا شخص سینٹورس سے 56 کلومیٹر دور فیز 8 بزنس ڈسٹرکٹ میں جائے گا؟ کسی صورت نہیں جائے گا, کیونکہ پیٹرول کی پرائسز آپ خود دیکھ رہے ہیں اور ٹائم آپ دیکھ رہے ہیں کہ راؤنڈ اباؤٹ 2 گھنٹے آپ آتے جاتے لگائیں گے, پیٹرول کنزیوم کریں گے, ٹائم آپ کا کنزیوم ہوگا. سو آپ ٹائم پہ نہ آفس پہنچ سکیں گے, نہ کالج پہنچ سکیں گے, نہ یونیورسٹی پہنچ سکیں گے, نہ ہاسپٹل پہنچ سکیں گے. سو آپ قریب والا مہنگا خرید لیں گے, شیئرنگ بیسس پہ تھوڑی اسپیس لے لیں گے, لیکن دور والی بڑی اسپیس سے آپ دور ہو جائیں گے. فیصل ہلز والے بھی جو لوگ ابھی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اوورسیز پاکستانی اور فیصل ہلز میں فلیٹ خرید رہے ہیں, ٹو مچ اوے, یاد رکھیں ٹیکسلا کے قریب ہے. آپ نے اگر فلیٹ خریدنا ہے تو اسلام آباد کے سیکٹرز کے اندر درجنوں بلڈنگ بنی ہیں, نیو بلو ایریا میں بنی ہیں اور ابھی بن رہے ہائی رائزز نیو بلو ایریا میں, وہاں پہ خریدیے. آپ مری اور نتھیا گلی میں جا کے 35,000 30,000 40,000 روپے پر اسکوائر فٹ سیزنل فلیٹ خریدتے ہیں, ہل سٹیشنز کے فلیٹ خریدتے ہیں. بزنس کیجئے, آپ 35 سے 40,000 50,000 اسکوائر فٹ آپ بلو ایریا میں فلیٹ خریدیے. ہمیشہ سال کے 12 مہینے اور ہفتے کے 7 دن ڈیلی آپ کا فلیٹ کئی ہزار روپے روزانہ پہ لگے گا. یہاں پہ آپ انویسٹمنٹ کریں, لیکن فلیٹ خریدنا کیپٹل سمارٹ سٹی میں میری سمجھ سے بالا تر ہے, فلیٹ خریدنا بلو برڈ سٹی میں میری سمجھ سے بالا تر ہے, فلیٹس خریدنا کنگڈم ویلی میں میری سمجھ سے بالا تر ہے, ہائی رائز میں انویسٹ کرنا نیو میٹرو سٹی گجر خان میں میری سمجھ سے بالا تر ہے. ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ ایک سوسائٹی ہی 25 سال کے بعد جا کے آباد ہوگی, تو وہاں آج آپ ہائی رائز بک کر رہے ہیں تو آپ کے ہائی رائز کی رینٹ کی ڈیمانڈ جو آپ کو موصول ہوگی وہ 30 سالوں کے بعد موصول ہوگی. لہٰذا آپ نے ہائی رائز سلیکٹ کرنے سے پہلے صرف ایک بات سوچنی ہے, 2025 میں جو بھی آپ فلیٹ خریدیں گے, کیا یہ فلیٹ ڈاؤن ٹاؤن میں ہے, سینٹر ان دا سٹی ہے, کیا یہ اس فلیٹ کے قریب کوئی یونیورسٹی ہے, کیا اس فلیٹ کے قریب کوئی اسکول ہے, کیا اس فلیٹ کے قریب کوئی فوج کا یونٹ ہے, کیا اس فلیٹ کے قریب کوئی ہاسپٹل ہے. تب آپ کا ریٹرن آن انویسٹمنٹ دگنا اور بڑا آپ کو وصول ہوگا. ڈیلی آپ کا فلیٹ رینٹ پہ لگے گا, کبھی وداؤٹ رینٹ نہیں رہے گا. لیکن اگر 2025 میں بھی آپ انہی فلیٹس کی فائلز خریدتے رہے جہاں جن ایریاز میں ڈیمانڈ نہیں ہے, بیریئر ٹاؤن میں جا کے فلیٹ خریدتے رہے, آپ جا کے فیصل ہلز میں خریدتے رہے, آپ کیپٹل سمارٹ سٹی میں خریدتے رہے, آپ بلو ورڈ سٹی میں خریدتے رہے, تو پھر 80% کریش کے لیے تیار رہے. میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا, آپ اگر پراپرٹی خرید رہے ہو تو سب سے پہلے اپنی ترجیحات مقرر کریں. آپ کی ترجیح پہلے ہونی چاہیے کہ یہاں آپ نے خود رہنا ہے یا رینٹ پہ لگانا ہے. اور یاد رکھیں, جو پراپرٹی آپ نے رینٹ پہ لگانی ہے وہ خود سے زیادہ تزئین و آرائش کے ساتھ خوبصورت جگہ پہ آپ نے خوبصورت پراپرٹی بنانی ہے. اپنی رہائش سے زیادہ لیکچری وہ پراپرٹی بنانی ہے, کیونکہ وہاں سے آپ پیسہ کمائیں گے اور جتنا پیسہ لگائیں گے اتنا زیادہ کمائیں گے. کہتے ہیں نا, جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا. جتنی آؤٹ کلاس انویسٹمنٹ آپ کے لیے آپ کی رینٹ کے لیے ہوگی, اتنا آؤٹ کلاس آؤٹ اسٹینڈنگ رینٹ آپ وصول کریں گے. 2025 میں آپ اگر ہائی رائز خریدنے جاتے ہیں اسلام آباد سینٹرل میں سیکٹرز میں خریدیے, آپ راولپنڈی ڈاؤن ٹاؤن میں خریدیے, مری روڈ پہ خریدیے, صدر میں خریدیے. اپنے فلیٹس اپنے
کسی بھی ہائی رائز میں اپنے فلیٹس خریدیے. اس کے علاوہ آپ لاہور ڈاؤن ٹاؤن میں خریدیے, کراچی ڈاؤن ٹاؤن میں خریدیے, ملتان ڈاؤن ٹاؤن میں خریدیے, آپ کو کبھی نقصان نہیں ہوگا. اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دیجیے. اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں, تب تک خدا حافظ.